आदाब। मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं JKL डायरी। मैं हूं सैयद अहमद जीलानी। पहले हेडलाइंस। सुर्खियों को पेश करने में ताउन किया है डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। वज़ीर तालीम सकीना इतू ने हुकूमत के खिलाफ PDP के प्रोपेगेंडे पर की तनकीद। कहा यह अवाम की मुस्तरद करदा जमात है। जम्मू कश्मीर हुकूमत की मुद्दत खत्म होने से पहले 1 लाख नौकरियां देने का वादा। सलमान अली सागर का इंकशाफ। महबूबा मुफ्ती के खिते चनाब और पिरपंचाल को डिवीजन देने के बयान की बीजेपी तर्जुमान अल्ताफ ठाकुर ने की सख्त तनकीद। कहा पाकिस्तान की बोली बोल रही है महबूबा। जम्मू कश्मीर हुकूमत ने डोडा में तालिबा की मुबैना खुदकुशी की तहकीकात का दिया हुक्म। फैकल्टी मेंबर मुअत्तल। जम्मू गुजरनगर में गोश्त फरोशों को गोश्त छुपाकर बेचने की हिदायत पर कशीदगी। शिवसेना और मकामी बाशिंदों के दरमियान तल्ख कलामी। पुलिस ने मामला सुलझाया। जम्मू कश्मीर पुलिस का अर्निया सेक्टर में हाई अलर्ट। SOG की मुश्तरका तलाशी मुहिम शुरू। यौम जमहूरिया पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। शोपियां के जैनापुरा में IED बरामद। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त नाकारा बनाकर जानी और माली नुकसान टाल दिया। और खबरें तफसील से। वज़ीर तालीम सकीना इतू ने PDP और अपोजिशन जमातों की जानब से की जाने वाली मुबैना झूठी प्रोपेगेंडा मुहिम पर सख्त तनकीद करते हुए कहा कि अवाम उन्हें पहले ही मुस्तरद कर चुके हैं। कुलगाम के बानीमुल्ला गांव में खिताब करते हुए वज़ीर ने कहा कि PDP की गलत पॉलिसियों की वजह से आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इस दौरान उन्होंने बानीमुल्ला और मुल्हिका देहात में पीने के पानी के मंसूबे का संग बुनियाद रखा, जो देही इलाकों की तरक्की के लिए अहम कदम है। जो हमारा सरमाया 70 साल में बना था, वो सारा सरमाया हमारा उन्होंने ख़त्म कर दिया। उन्हीं 2-4 वर्षों में, 5 वर्षों में कहा लोगों को वोट दो, बीजेपी को इक़्तिदार से बाहर रखेंगे। लेकिन जब इक़्तिदार आया तो बीजेपी के गोद में जाके बैठ गए। बेचारे वो परेशान हैं, उनके पास कोई चीज़ नहीं है बोलने के लिए। वो अगर बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, इसलिए उनका मेन मकसद है कुर्सी पकड़ना। लेकिन लोगों ने उनको रिजेक्ट किया है। लोग समझदार हैं, लोग उनको वो मौका, वो चीज़ बन नहीं रही है उनकी, जो उनको मतलब उनको लगता है कि शायद इक़्तिदार के लिए कर रही है, लेकिन उसमें लोग उनको नहीं कर रहे, एक्सेप्ट नहीं कर रहे। अभी तक लोग उनको एक्सेप्ट नहीं कर रहे और उनको अपनी गलतियों की माफ़ी मांगनी चाहिए। अगर जम्मू कश्मीर आज 50 साल 60 साल पीछे चला गया, उसको देखना चाहिए। और ये हिस्ट्री में है, ये कोई मैं ऐसे नहीं बोल रही हूँ कि मैं बिला वजह इल्ज़ाम लगा रही हूँ। ये आप रिकॉर्ड निकाल सकते हैं, ऑन रिकॉर्ड की बातें हैं ये, क्या क्या। हुकूमत की मुद्दत ख़त्म होने से पहले वादा की गई 1 लाख नौकरियां जम्मू कश्मीर के बेरोज़गारों को दी जाएंगी। ये कहना है सीनियर NC लीडर और MLA हज़रत बल सलमान अली सागर का। मुनसिफ टीवी से बात करते हुए सलमान ने कहा कि खुद मुख्तार इदारों के ज़रिए ये नौकरियां दी जाएंगी ताकि शफाफियत कायम हो और सिफारिश की कोई गुंजाइश न रहे। एम्प्लॉयमेंट की बात है, हमें पूरा यकीन है जो हमने प्रॉमिस किया हुआ है 1 लाख जॉब्स का अपने मैनिफेस्टो में। हम डिफरेंट एजेंसीज के थ्रू, पब्लिक सर्विस कमीशन और SSRB और जो अलग अलग बोर्ड्स हैं, ऑटोनमस बॉडीज़ के बोर्ड्स हैं, उन सब के थ्रू हम अचीव अपना गोल करेंगे और हम लाख नौकरी एट द एंड ऑफ आवर टर्म दे पाएंगे। थोड़ा सा प्रोसेस जो है स्पीड अप करने की ज़रूरत, इसमें कोई दो राय नहीं है। बट हाँ, जो हम कमिटमेंट हमारा है, हम उससे बराबर है, वादा बंद है। 1 लाख नौकरियों का हमने वादा किया हुआ है और वो प्रॉपर प्रोसीजर के थ्रू विदाउट एनी फेवरेटिज्म, बराबर ट्रांसपेरेंसी से वो नौकरियां यहाँ के नौजवानों को मिलनी चाहिए।
सीनियर बीजेपी लीडर व तर्जुमान अल्ताफ ठाकुर ने आज महबूबा मुफ्ती की खित जनाब और पीर पंचाल को डिवीज़न देने के बयान की सख्त तनकीद की और कहा कि महबूबा मुफ्ती पाकिस्तान और ISI की बोली बोल रही हैं। मुंसिफ टीवी से बात करते हुए ठाकुर ने कहा कि ग्रेटर कश्मीर का तस्वुर लश्कर और JKLF का था, जिसकी तर्जुमानी अब महबूबा मुफ्ती कर रही हैं। महबूबा जी उस सेक्टर पे काम कर रही है जिस सेक्टर को हमारी पुलिस, हमारी फौज और हमारी आर्मी ने नाकाम कर दिया। वो ISI का सेक्टर था ग्रेटर कश्मीर का, कि जम्मू के जो मुस्लिम मेजॉरिटी इलाके उनको कश्मीर के साथ मिलाए और जम्मू को कमजोर किया जाए। डोडा किश्तवाड़ और राजौरी पुंछ का खिता, जिसके लिए महबूबा जी कह रही है कि अलग डिवीजन बनाया जाए। ये बेसिकली ISI का लिखा हुआ स्क्रिप्ट है, जिसको ISI और पाकिस्तान, JKLF, हिजबुल मुजाहिदीन, लश्कर तैयबा जैसी खूंखार आतंकवादी तंजीमों से यहाँ इम्प्लीमेंट कराना चाहती थी, लेकिन उसको जम्मू कश्मीर हुकूमत ने GDC डोडा में तालिब इल्म की मुबैना खुदकुशी की तहक़ीक़ात का हुक्म देते हुए ज़िला मजिस्ट्रेट की सिफारिश पर फैकल्टी मेंबर को मुअत्तल कर दिया है। हुकूमत ने एक 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी है जो 7 रोज़ में रिपोर्ट पेश करेगी। इस सिलसिले में SSP डोडा संदीप मेहता ने मीडिया को बताया कि लड़की की गुमशुदगी की रिपोर्ट डोडा पुलिस स्टेशन में दर्ज कराई गई है और पुलिस फ़िलहाल मामले की तहक़ीक़ात कर रही है। अभी तक हमें सिर्फ उस लड़की का जो है वो कुछ बिलोंगिंग्स जो हैं वो चिनाब के किनारे मिली हैं। अभी तक जो है सर्च हमारी कंटिन्यू है। वी कैन नॉट से विद कॉन्फिडेंस के लड़की ने सुसाइड किया है, बट उसकी मिसिंग रिपोर्ट जो है वो डिस्ट्रिक्ट डोडा में पुलिस स्टेशन डोडा में जो है वो शोपियां के आवनेरा जनापुरा इलाके में सिक्योरिटी फोर्सेस ने देसी साख्ता धमाका खजाला IED बरामद करके बर वक्त नाकारा बना दिया, जिससे जानी और माली नुकसान टल गया। फौज, CRPF और पुलिस की मुश्तरका कार्रवाई में बम डिस्पोजल स्क्वाड ने IED को नाकारा बनाया, जबकि यौम जमहूरिया के पेश नज़र वादी में सिक्योरिटी हाई अलर्ट पर है। फरवरी की 2 तारीख से जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली का दूसरा बजट सेशन शुरू होने जा रहा है और 6 फरवरी को वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला बजट पेश करेंगे। इस बजट से इस बार आम लोगों को कितनी उम्मीदें हैं, इस बात का जायज़ा लिया मुंसिफ टीवी की टीम ने। आइए सुनते हैं बजट को लेकर आम लोगों के तस्वुरात क्या हैं। अब उम्मीद यही है कि गवर्नमेंट जो है ये बजट सेशन इससे लोगों का ही फ़ायदा करेगी। इस बजट सेशन में हमारी ये उम्मीदें हैं कि ये बजट सेशन हमारे टूरिज़म के लिए भी बेहतर हो, हमारी दुकानदारी के लिए भी बेहतर हो, हमारे माशरे में भी इसमें थोड़ा सा आज इस सेशन में कुछ डेवलपमेंट होनी चाहिए। जम्मू शहर के गुजरनगर इलाके में आज उस वक्त अफरा तफरी और कशीदगी देखने को मिली जब शिवसेना की मकामी इकाई सदर मनीष साहनी की क़यादत में गोश्त फरोख्त करने वालों को गोश्त छुपाकर बेचने को कह रहे थे। इस बात पर मकामी बाशिंदों ने शदीद बरहमी का इजहार किया और शिवसेना कारकुनों और मकामी बाशिंदों के बीच सख्त तल्ख कलामी हुई। मामले को पुलिस ने किसी तरह दोनों फरीकों को समझा बुझाकर ठंडा कर दिया। जम्मू कश्मीर नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी के सदर आसिफ नबीडार ने पुलवामा में मुंसिफ टीवी से बात करते हुए कहा कि कश्मीरी पंडितों को अपनी वापसी का फैसला खुद करना होगा और उनका इस्तकबाल किया जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि कश्मीरी पंडित 36 साल से अपनी वापसी और बाज़ाबतकारी के लिए एहतजाज कर रहे हैं और हुकूमत को उनकी वापसी के लिए इक़दाम करने चाहिए। पंडित बरादरी है वो पिछले 30 सालों से मांग करते आ रहे हैं कि हमें फिर से कश्मीर में बसाया जाए और उनको हमेशा यहाँ के लोग, यहाँ के हर कोई वो पॉलिटिशियन उनको वेलकम करता है। उनको कौन कहता है कि आप यहाँ पे ना आए, और हम फिर से चाहते। यौम जमहूरिया के पेश नज़र जम्मू कश्मीर पुलिस ने अरनिया सेक्टर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए हैं। पुलिस और दीगर फोर्सेस को हाई अलर्ट पर रखा गया, जबकि SOG ने मुश्तरका तलाशी मुहिम शुरू कर दी है। इसका मकसद किसी भी नाखुशगवार वाक़े को रोकना और अवामी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। तो ये एक नाले के दोनों तरफ पिछले 2-3 दिन से हम ये सर्च चला रहे हैं और ये कंटिन्यू रहेगी। और इसमें यह है कि कोई भी किसी भी किस्म की कोई नापाक हरकत जो है नापाक कंट्री करता है तो उसको मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। बिल्कुल। किश्तवाड़ के संगपुरा इलाके में फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान इनकाउंटर चौथे दिन में दाखिल हुआ गया, जहां सर्च ऑपरेशन और फ़ज़ाई निगरानी का सिलसिला जारी है। फोर्सेस ने पूरे इलाके को घेर लिया है और ड्रोन व हेलीकॉप्टर के जरिए दहशतगर्दों की पोजीशन पर नजर रखी जा रही है।
یہ آپریشن علاقے میں امن و امان کی صورتحال کو یقینی بنانے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ جموں میں بجرنگ دل نے پاکستان کے خلاف احتجاج کیا اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے آپریشن سندور 2 کی درخواست کی۔ راکیش بجرنگی نے کشتواڑ جھڑپ میں مقامی مدد کا الزام عائد کرتے ہوئے حکومت سے فوری گرفتاریوں کا مطالبہ کیا۔ کشتواڑ کے علاقے کندواڑ میں گزشتہ شام ایک لوڈ کیریئر گاڑی حادثہ ہونے سے ڈرائیور دریا چناب میں گر گیا۔ ریسکیو آپریشن جاری ہے اور MLA کشتواڑ شگن پریہار گمشدہ ڈرائیور کو تلاش کرنے کے لیے جاری ریسکیو آپریشنز کی نگرانی کر رہی ہیں۔ بی جے پی کسان مورچہ کی جانب سے اننت ناگ کے لارنو میں اجلاس منعقد کیا گیا، جس کی قیادت ریاستی نائب صدر نذیر احمد گنائی نے کی۔ اجلاس میں ضلع صدر راکیش کول، جنرل سیکرٹری عابد حسین ننگر اور پارٹی کے دیگر عہدیداروں نے ورکرز کو زمینی سطح پر پارٹی کو مضبوط کرنے اور آنے والے پنچایتی انتخابات کی تیاری کی اہمیت پر زور دیا۔ حال ہی جو لاڈلی بیٹی میں نے بولا تھا، کافی غریبوں کو کافی فائدہ آیا تھا، یا فری راشن آیا تھا، اس میں بھی کافی لوگوں کو فائدہ آیا تھا، اور آن لائن اس وقت سب ہو جاتا ہے۔ اور میں اپنے پلوامہ کے سنگرمنی علاقے میں واقع دلکش مقامات جیسے بہتے پانی کی ندیاں، لمبے دیودار کے درخت، وسیع گھاس کے میدان اور برفیلے پہاڑ سیاحوں کی اپنی طرف مائل کرتے ہیں۔ یہاں کا قدرتی منظر اور ٹریکنگ کے راستے سیاحوں کو سیر و تفریح کے لیے بہترین مواقع فراہم کرتے ہیں۔ DDC ممبر پلوامہ جاوید رحیم نے بھی حالیہ دورے میں علاقے کی سیاحتی اہمیت کو اجاگر کیا۔ تو یس یپر یہ تھی یوکنت یس یپر یہ گو بیرنڈ اپر یوس مرگ وت یس یہ وت کھسان دم وت یہ گھان شڑک یہ یہ وت تو آج چلے کلان سیزن چلے کلان ہیوتن وہ مکلن یہ کم سے کم 6 فٹ 7 فٹ۔ ترال میں مسلسل خشک سالی کی وجہ سے ندی نالے اور قدرتی چشمے سوکھ گئے ہیں، جس سے پانی کی شدید قلت پیدا ہو گئی۔ MLA ترال رفیق احمد نائک نے کہا کہ پانی کی کمی کے شکار علاقوں میں ٹینکروں کے ذریعے پینے کا پانی فراہم کیا جا رہا ہے۔ ہمارا تاریخی چشمہ ہے آری پل، وہ سوکھ گیا۔ اب یہ نالے ہیں، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کب تک ان کو جاری رکھے، ہم دعا کریں یہ جاری رہے، لیکن میں اپنے علاقے کو لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ 24 گھنٹے ہم ان کے لیے کھڑے رہیں گے۔ اننت ناگ کے ڈسٹرکٹ لائبریری میں شور شرابے کے باعث طلبہ کا مطالعہ مشکل ہو گیا ہے، جس پر طلبہ نے انتظامیہ سے فوری اقدامات کا مطالبہ کیا۔ طلبہ نے لائبریری کے اطراف شور کو کم کرنے اور چھابڑی فروشوں کو منتقل کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کی ضرورت پر زور دیا۔ ہم ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں نو ہارو زون چاہیے تاکہ ہم اچھے سے پڑھ سکیں۔ ہم اس ماحول سے سیٹسفائی نہیں ہے کیونکہ ہمیں یہاں پر بہت سارے ڈسٹربس ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے باہر سے گاڑیاں چل رہی ہے۔ وائلڈ لائف محکمے کے اہلکاروں نے نوشہرہ اڑی سے ایک مادہ تیندوے اور اس کے بچے کو بازیاب کر کے بارہمولہ رینج آفس منتقل کیا، جہاں انہیں محفوظ جنگلاتی علاقے میں چھوڑا جائے گا۔ مقامی افراد نے محکمے کی کوششوں کو سراہا اور کہا کہ اس سے کسی بڑے حادثے کو ٹال دیا گیا ہے۔ رات بھر ہم نے اس کو ریسکیو سینٹر میں رکھا ہے، اب یہ ریکور ہو چکے ہیں، تو اب ہم ان کو جلدی اپنے نیچرل ہیبیٹیٹ میں ریلیز کرنے جا رہے ہیں۔ کیج تو ہمارے پاس وافر مقدار جہاں بھی ہمیں اطلاع ملتی ہے تو ہم وہاں جا کے موقع پہ وہاں کیج انسٹال کرتے ہیں۔ نیشنل روڈ سیفٹی ماہ 2026 کے موقع پر بیداری پروگرام کے لیے موٹر وہیکل ڈپارٹمنٹ نے ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی راجوری کی تعاون سے روڈ سیفٹی بیداری مہم کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر پرنسپل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج راجوری، سیکرٹری لیگل سروس اتھارٹی راجوری، منصف جج اور ARTO راجوری بھی موجود تھے۔
بڈگام میں ٹریفک جام کا مسئلہ سنگین صورتحال اختیار کرتا جا رہا ہے. حالانکہ میونسپل کونسل کی جانب سے ملٹی کار پارکنگ تعمیر کی گئی ہے مگر لوگ اس سہولت کا استعمال نہیں کر رہے ہیں. حکام کا کہنا ہے کہ ممکنہ طور پر 30 روپے پارکنگ فیس ادا کرنے سے گریز کی وجہ سے لوگوں کو غلط پارکنگ پر گاڑیوں کے اٹھائے جانے سے زیادہ مالی نقصان ہو رہا ہے. پھر ان کو زیادہ دینا پڑتا ہے. جب ہم کار ٹو کے کر کے لاتے ہیں یہاں آفس میں, پھر ان کو 100 دینے پڑتے ہیں. لہٰذا پھر ایک گزارش پھر ہے میری تمام لوگوں سے, جو اپنی کاریں جو ہمارے ڈیزائن کار پارکنگ سے. یوم جمہوریہ کی تقریبات کے پیش نظر اننت ناگ پولیس نے ضلع کے مختلف علاقوں میں امن و امان کو یقینی بنانے اور شر پسندانہ کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے سیکیورٹی انتظامات مزید سخت کر دیے. یہ خصوصی سیکیورٹی مہم SSP اننت ناگ شری امرت پال کو کی ہدایت پر جاری کی گئی, جس کی نگرانی ڈورو اور ویریناگ میں DSP یاور نثار خان اور SHO اویس غنی کر رہے ہیں. یوم جمہوریہ کے پیش نظر اننت ناگ پولیس نے آج SSP اننت ناگ شری امرت پال کی ہدایت پر ضلع بھر میں سخت چیکنگ مہم انجام دی. ڈورو اور ویریناگ کے حساس مقامات پر بھی چیکنگ مہم چلائی گئی, جس کی نگرانی DSP یاور نثار خان اور SHO ڈورو اویس غنی کر رہے تھے. منصف TV کے لیے شاہ ہلال, ڈورو, اننت ناگ. 26 جنوری کے پیش نظر وادی کشمیر میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے, جس کے تحت IG روڈ, ایئرپورٹ روڈ, ہمہامہ پر سیکیورٹی چیکنگ جاری ہے. جموں کشمیر پولیس, CRPF اور دیگر سیکیورٹی اہلکار مشترکہ طور پر گاڑیوں اور آنے جانے والے افراد کی باریک بینی سے جانچ کر رہے ہیں. IG روڈ پہ آج یہ چیک پوائنٹس لگائے گئے ہیں, چیک پوائنٹ لگایا گیا ہے. اور بڈگام کے الگ الگ علاقوں کی اگر ہم بات کریں, ماگام, بیروا, چار شریف, چاڈورا یا مین ہیڈ کوارٹر بڈگام کی بات کریں تو وہاں پہ بھی چیک پوائنٹس لگائے جا رہے ہیں. آنے والا 26 جنوری جو ہے, یہ 26 جنوری ہم بخوبی اچھے سے خوش دلی سے منائے. فی الحال اس وقت ضلع بڈگام کی ہمام علاقے سے میں عبید مہدی, منصف TV کے لیے. کشتواڑ کے تاریخی چوگان گراؤنڈ میں یوم جمہوریہ 2026 کی ریہرسل کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں, جس میں جموں کشمیر پولیس, CRPF اور CSF فارسٹ پروٹیکشن فورس اور اسکولی بچے شامل ہیں. 3 دن تک جاری رہنے والی اس ریہرسل کے بعد کشتواڑ ضلع انتظامیہ کی جانب سے فل ریہرسل کا انعقاد کیا جائے گا. یوم جمہوریہ سے قبل ضلع کلگام میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے. کلگام میں SHO کلگام کی قیادت میں ایک خصوصی سیکیورٹی آپریشن کے تحت اہم مقامات پر متعدد چیکنگ پوائنٹس قائم کیے گئے. یہ کارروائی SSP کلگام کی ہدایت پر عمل میں لائی جا رہی ہے تاکہ عوام کی جان و مال کے تحفظ اور امن و امان کو یقینی بنایا جا سکے. یہاں کلگام میں سب سے بڑی تقریب 26 جنوری کی DPL کلگام میں منعقد ہوگی. لگاتار سیکیورٹی کے انتظامات جو ہے وہ سخت کیے گئے ہیں تاکہ یوم جمہوریہ امن اور سکون سے منایا جا سکے. امن مشتاق, منصف TV, لارو کلگام. ضلع شوپیاں کے بلاک رام نگری کے چکسیدھو علاقے میں بلاک دیوس کا انعقاد کیا گیا, جس کی صدارت ایڈیشنل ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر شوپیاں ناصر احمد نے کی. اس موقع پر مختلف محکموں کے افسران, PRI ممبران اور مقامی لوگوں نے شرکت کی اور ADDC نے عوامی مسائل کی موقع پر ہی حل کیا, جبکہ دیگر شکایات کے فوری ازالے کے لیے متعلقہ محکموں کو ٹائم لائن مقرر کرنے کی ہدایت دی. جو بھی کوئی مشکل, جو کوئی بھی گریونس ایسی تھی جس کا ریڈرسل کرانا ہو, اس کے لیے ہم نے آفیسرس کو یہیں پہ انسٹرکشن بھی دی اور جن بہت سارے ایسے مسائل جو ہم نے آن سپاٹ ہی حل کرا دیے. اور ساتھ ہی ساتھ لوگ جموں کشمیر UT کے 35 طلباء کی ٹیم نے حکومت کے نوجوانوں کے امور اور کھیل کی وزارت کے زیر اہتمام 7 روزہ بین ریاستی یوتھ ایکسچینج پروگرام میں حصہ لیا, جس میں ضلع کشتواڑ کے طلباء نے مقامی کھانوں, ثقافتی سرگرمیوں, تقریر میں قابل ستائش کارکردگی کا مظاہرہ کیا. ضلع کشتواڑ کے طلباء نے مقامی کھانوں میں پہلا انعام, ثقافتی سرگرمی میں دوسرا انعام اور تقریر میں دوسرا انعام حاصل کیا. ہندوستانی فوج کی 4 راشٹریہ رائفلز یونٹ نے بھدرواہ کے دور دراز چکرانہ علاقے میں خواتین کو سلائی مشینیں اور مقامی رہائشیوں کو سولر سرچ لائٹس فراہم کی. یہ اقدام آپریشن سدبھاونا کے تحت کیا گیا. مقامی افراد نے اس اقدام کو سراہتے ہوئے فوج کی تعریف کی اور دور دراز علاقوں میں روزگار کے مواقع اور سہولت فراہم کرتی ہیں. وانی پورہ کے ملنگام علاقے میں فوج کی جانب سے 3 روزہ سیلف ڈیفنس ٹریننگ کیمپ منعقد کیا گیا. کیمپ میں
लड़के और लड़कियों की एक बड़ी तादाद शिरकत कर रही है। कैंप का मकसद नौजवान नस्ल को मुनशियात से दूर रखकर उन्हें खेल सरगर्मियों की तरफ राग़िब करना है। ज़िला पुंछ की पंचायत के पीएम श्री गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल दिगबार मल्दियाना में वंदे मातरम के 150 साल के मौजू पर एक मुबाहसा मुनक़्क़िद किया गया, जिसमें तलबा और असातिज़ा ने हुब्बुल वतनी और कौमी इत्तेहाद पर अपने ख़यालात का इजहार किया। तक़रीब में 14 मुक़र्रिरीन ने तहरीक आज़ादी और वंदे मातरम की अहमियत पर रोशनी डाली। कुपवाड़ा के वरनाउ ललाब में कंपार्टमेंट नंबर SL67 के जंगलात में गैर कानूनी कटाई और देवदार के दरख्तों की लूटमार जारी है, जबकि इस इलाके में जंगलात की हिफाजत के महकमे जंगलात के अहलकार तैनात हैं। महकमे जंगलात ने कार्रवाई फ़िलहाल शुरू कर दी है। JKL डायरी में फ़िलहाल इतना ही। आदाब।